अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जी ज़रीना शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस उम्मीद के साथ कि आप जहां कहीं पे भी होंगे खैर खैर से होंगे। नाज़रीन, आज मैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात आप लोगों से शेयर करने आई हूं, जिनका ताल्लुक जो हर घर में मौजूद है, जिनका ताल्लुक हर घर से है और हमारी ज़िंदगियों में बिल्कुल लाज़िम मलज़ूम की तरह शामिल है। जी हाँ, मैं आज ज़िक्र कर रही हूँ बर्तनों का। बर्तन जो है हमारी ज़िंदगियों में बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं और इससे ज़्यादा ज़रूरी ये जानना है कि जिन बर्तनों में हम खाना खा रहे हैं वो हमारे लिए मुफीद हैं भी कि या नहीं है। उनका क्या रोल है हमारे हेल्थ के ऊपर, वो हमारे हेल्थ को कंप्रोमाइज़ तो नहीं कर रहे। तो इस पे आज मैं एक वीडियो बनाई है और बात शेयर करना चाह रही हूँ कि कैसे ये बर्तन हमारी ज़िंदगी में नुकसानदेह हैं या हमारी ज़िंदगी में फ़ायदेमंद हैं। ये आप वीडियो के एंड में आप खुद ही फैसला कर लीजिएगा कि क्या सही है और क्या गलत है। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं वक्त ज़ाया किए बगैर। नाज़रीन, ऐसे है कि बर्तनों पे जाने से पहले मैं आपको कुछ केमिकल्स के बारे में बताना चाह रही हूँ कि बिस्फेनॉल ए और बिस्फेनॉल ए और एस क्या हैं। ये नाज़रीन केमिकल्स हैं जो हमारी अगर हमारी उसमें अंदर चले जाएं, हमारी बॉडी में अंदर चले जाएं तो हमारे पूरे जो सिस्टम है उनको जो है वो मतलब कि चेंजेस लाते हैं ये केमिकल्स। मसलन अगर हम अपने ब्रेन की तरफ देखें तो ब्रेन में जो है ये हमारा सबसे इम्पोर्टेंट जो हमारा जो अल्लाह मियाँ ने एक सिस्टम दिया है वो ब्रेन का सिस्टम है। ऐसे इस ब्रेन में ही सारे जो भी मैसेजेस आते हैं जाते हैं, पूरे बॉडी को कंट्रोल, जैसे हमारा मोटर जो हमारा सिस्टम है, जो हमारे समझो कि वो गाड़ी है उसका हैंडल जो है हमारा ये ब्रेन है, इसमें सब कुछ हो रहा होता है, पूरे बॉडी को कंट्रोल हो रहा होता है। और इसके अलावा हार्मोन हमारे जो है उनको बैलेंस के लिए जो है ना ये ब्रेन का बहुत बड़ा रोल है, बल्कि पूरा रोल ही ब्रेन का है कि हार्मोन जो है हमारे कहाँ पे कमी बेशी है, कहाँ पे ज्यादती है, कहाँ पे बैलेंस रखना है, कौन सी जगह पे कौन सा हार्मोन जो है वो उसको भेज देना है, कहाँ पे उसको रोक देना है, ये सारा काम जो हमारे ब्रेन का है। तो जब बिस्फेनॉल ए केमिकल या एस केमिकल या कार्बन मोनोऑक्साइड या कार्बन डाइऑक्साइड हमारे इसमें बॉडी में जाएगी हमारे, तो ब्रेन का जो ये वाला पूरा सिस्टम है वो उसके जो बैलेंस को जो है वो चेंज कर देंगे, ठीक है। और इसके अलावा जो उसके जो नर्वस सिस्टम पूरा जो है वो पूरा अपना काम जो है उसका इम्बैलेंस हो जाएगा, वो काम सही नहीं कर सकेगा। एक तो ये है इस केमिकल का साइड इफ़ेक्ट। और दूसरा इस केमिकल के साइड इफ़ेक्ट्स, इन केमिकल्स के साइड इफ़ेक्ट ये हैं कि अगर आप हार्ट की तरफ देखो तो उसमें कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम का रिस्क हो सकता है कि उसमें दिल की बीमारियों का रिस्क बढ़ जाता है अगर ये केमिकल्स हमारे बॉडी में एंटर हो जाएं तो। और इसके अलावा आप जैसे जीआई में देखो आप, पेंक्रियास जो है हमारे एक ऑर्गन है जो हमारे इंसुलिन में मदद करता है बनाने में और पूरे बॉडी को जो है वो बैलेंस करने में और उधर पहुंचाने में। इंसुलिन, आपको पता है कि इंसुलिन से क्या होता है, इंसुलिन से होता है डायबिटीज़। तो ये जो जीआई में जाके पेंक्रियास में जाके ये गड़बड़ करता है, ये केमिकल गड़बड़ करते हैं। इसके अलावा फीमेल में अगर आप देखें तो प्रेग्नेंट औरत अगर होती है तो वो जो बेबी जो बर्थ देगी उसको, तो वो लो बर्थ वेट होगा, उसका वज़न कम होगा, ऐसा बेबी वो बर्थ देगी उसका, ऐसे बेबी को। और इसके अलावा अगर मेल में देखा जाए तो मेल में क्या है कि मेल में उसकी जो है ना बच्चा पैदा करने की सलाहियत कम हो जाती है, मतलब कि स्पर्म्स की तादाद जो होती है, क्वांटिटी वो कम हो जाती है, उसमें प्रॉब्लम आ जाता है, प्रोस्टेट में प्रॉब्लम आ सकते हैं उसके। तो ये सारी चीज़ें अगर आप देखा जाए तो ये केमिकल्स जो मैं नाम ले चुकी हूँ पहले ही, आपके मेरे स्क्रीन पे भी उसका वो चार्ट भी आ रहा होगा और उसके अलावा उसका फार्मूला भी देख रहे होंगे आप।
تو یہ کیمیکلز جو ہیں ہمارے جسم پہ اتنا برا وہ افیکٹ کرتے ہیں. کیمیکل سے ہمیں بچنا چاہیے, ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ یہ کیمیکلز ہمارے باڈی میں انٹر نہ ہوں. تو اب یہ کیمیکلز کا میں نے ذکر کیوں کیا, تھوڑا تھوڑا تو آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ میں نے کیمیکلز کا ذکر کیوں کیا. وہ اس لیے کیا کہ یہ کیمیکلز ان برتنوں میں ہیں جو برتن ہمارے روزمرہ کے استعمال میں ہوتے ہیں, ان برتنوں میں ہوتے ہیں. اب روزمرہ کے استعمال میں ضروری نہیں ہے کہ جو برتن میں بول رہی ہوں تو وہ برتن آپ لوگ بھی یوز کر رہے ہوتے ہیں, لیکن بہت سارے جو لوگ ہوتے ہیں, تقریباً جو آبادی جو ہے اس کی 85% میرے خیال میں یا 90% جو ہے نا, جو برتن میں کہنے جا رہی ہوں, بتانے جا رہی ہوں جن برتنوں کا, وہی استعمال کر رہے ہوتے ہیں. اب ان برتنوں کا نام لینے سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اسلام نے کن برتنوں سے منع فرمایا ہے کہ ان برتنوں میں آپ کھانا نہ کھاؤ. اسلام نے ہمیں سونے اور چاندی کے برتنوں میں کھانا کھانے سے منع فرمایا ہے. اب اور یہ بھی بتایا کہ اگر آپ ان برتنوں میں کھانا کھاؤ گے, سونے اور چاندی کے برتنوں میں کھانا کھاؤ گے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے پیٹ میں دوزخ پال رہے ہو, دوزخ ڈال رہے ہو, دوزخ پال رہے ہو اپنے پیٹ میں. تو اب دیکھیں کتنی بڑی بات ہے کہ دوزخ جیسی چیز ہم اپنے پیٹ میں جو ہے وہ ڈالتے جا رہے ہیں ان برتنوں کی وجہ سے. اب آپ آج کل یہ اتنے صدیوں پہلے جو ہے ہمیں ہمارے اسلام میں ہمیں ان برتنوں سے منع فرمایا تھا. تو آج ریسرچ نے یہ ثابت کیا ہے کہ سونے چاندی کے کورنگ سے, جیسے سلور اور گولڈن جو اس کی کورنگ چڑھائی ہوئی ہوتی ہے برتنوں پہ, کیٹرنگ میں آپ دیکھ لیں, ہوٹلنگ میں دیکھ لیں, آپ ریسٹورنٹ میں دیکھ لیں, آپ ہر جگہ بھی تقریباً یہ جو ہے نا کلرفل یہ گولڈن اور سلور کلر کے برتن وغیرہ یہ یوز ہو رہے ہوتے ہیں. تو یہ کیا ہے, یہ وہی چیزیں ہیں جو سونے اور چاندی سے جو اس کا تشبیہ دی ہے اسلام نے, ہمیں منع کیا, یہ وہی چیزیں ہیں. اور انہی میں یہ جو کیمیکلز جو ریسرچ ہوئے آج اس سے ثابت کیا ہے کہ پلاسٹک کے برتن, اسٹیل کے برتن, سونے اور چاندی کے جو سلور اور گولڈن جو ہے وہ کورنگ والے برتن, تانبے کے برتن, ان میں کھانا جو ہے مضر صحت ہے. جب آپ ٹن کھولتے ہیں, اگر آپ فریج میں رکھیں تو وہ پھر اس کے ساتھ ری ایکشن ہونا شروع ہو جاتا ہے کھانے کے ساتھ. ان ٹن کا اگر اوپن آپ فریج میں رکھتے ہیں تو وہ سلور کا اندر پورا بنا ہوا ہوتا ہے, ان میں کیمیکل لگا ہوا ہوتا ہے, تو وہ پھر کھانے کے ساتھ وہ اس کا ری ایکشن ہوتا ہے, تو وہ پھر وہ ہمارے لیے وہ کھانا سمجھو کہ زہر بن چکا ہوتا ہے جو ہم کھا رہے ہوتے ہیں. یہ والے کیمیکل جو ان برتنوں میں پائے جاتے ہیں, کاربن مونو آکسائڈ بھی انہی میں ہوتا ہے, اور بسفینول اے اور بسفینول ایس یہ انہی میں ہوتا ہے, برتنوں میں ہوتا ہے. تو کوشش کریں کہ آپ ان برتنوں میں کھانا نہ کھائیں تو اچھا ہے, ورنہ کم سے کم کر دیں ان کا استعمال. اور اب کن برتنوں میں کھانا کھانا چاہیے, تو کھانا جو ہے وہ مٹی کے برتن, وہ تو اسلام میں ہمارے اس میں حکم ہے کہ مٹی کے برتن میں آپ کھانا کھاؤ. مٹی کے برتن میں آپ کھا سکتے ہیں, آپ گلاس کے برتنوں میں کھانا کھا سکتے ہیں جو شیشے کے بنے ہوئے ہیں, اس میں کھا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اسٹین لیس اسٹیل جو برتن آتے ہیں, اسٹین لیس اسٹیل, اس میں آپ کھانا کھائیں, اس میں کوئی نقصان نہیں ہے, اس میں وہ صحت پہ ہمارے کوئی ایسا برا اثر نہیں ڈالتے. اسٹین لیس اسٹیل کی بجائے آپ اسٹین لیس اسٹیل کے برتن کو جو ہے وہ اپنے روزمرہ کے استعمال میں لائیں. تو یہ ہم یہ ساری احتیاطیں کر کے کم از کم اپنے گھر سے جو ہے یہ اپنی صحت کو جو ہے وہ محفوظ رکھ سکتے ہیں. اپنے اور اپنے گھر والوں کی صحت کا خیال رکھیں, اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو کے لیے اللہ حافظ.